बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब भर की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। आप देख रहे हैं इन्फो टीवी चैनल। आज 17 अगस्त 2024 और 14 सफर मुताबिक 1446 हिजरी सऊदी अरब की खबरों में आपको खुशामदीद कहते हैं। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी अरब में मंकी पॉक्स का कोई केस सामने नहीं आया। सऊदी अरब की पब्लिक हेल्थ अथॉरिटी ने कहा, सऊदी अरब में मंकी पॉक्स का अभी तक कोई भी केस सामने नहीं आया है। अरब न्यूज़ के मुताबिक सऊदी महकमा सेहत ने कहा कि मुमलिकत सेहत आमा को दरपेश तमाम तरह के खतरात से निपटने के लिए पूरी तरह तैयार है। इस सिलसिले में वायरस की निगरानी और उसके फैलाव को रोकने के लिए ज़रूरी एहतियाती तदबीर बरोए कार लाई जा रही है। उन इकदाम का मकसद सऊदी अरब के शहरियों और यहाँ मुकीम लोगों की हिफाजत को यकीनी बनाना है। महकमा सेहत ने शहरियों पर जोर दिया है कि वह मंकी पॉक्स से मुतल्लिक अफवाहों और गैर मुस्तनद रिपोर्ट्स की बजाय सरकारी ज़राए की मालूमात पर एतमाद करें। इसके अलावा शहरियों को उन मुल्कों के सफ़र से गुरेज की भी हदायत की गई है जहां मंकी पॉक्स के वायरसेस के केसेस सामने आए हैं। इससे पहले आलमी इदारा सेहत WHO ने बाद अफ्रीकी ममालिक में मंकी पॉक्स की मुतद्दी और महलिक किस्म क्लेड 1B के फैलाव से मुतल्लिक ऐलान किया था और इसे आलमी एमरजेंसी करार दिया था। रवां साल के शुरू से अब तक अफ्रीकी मुल्कों में मंकी पॉक्स के 18,737 मुश्तबा केसेस सामने आए हैं। इस वायरस से सबसे ज़्यादा मुतासर होने वाला मुल्क कांगो है, जहां क्लेड 1B का पहला केस सितंबर 2023 में सामने आया था। उसके बाद कांगो में 222 कन्फर्म जबकि 783 मुश्तबा केसेस रिकॉर्ड हुए और एक हफ्ते के दौरान 24 हलाकतें भी हुई हैं। अफ्रीका से बाहर मंकी पॉक्स से पहला मुश्तबा केसेस और रवां हफ्ते पाकिस्तान और स्वीडन में भी सामने आ चुके हैं। किंग अब्दुल अजीज मुकाबला हुस्न किरत के शुरा ने क्लॉक टावर म्यूजियम का दौरा किया। सऊदी अरब में किंग अब्दुल अजीज बैनुल-अक़वामी मुकाबला हुस्न किरत और तहफ़ीज़ और तफसीर कुरान 44वें एडिशन के कई शुरा ने मक्का मुकरमा के क्लॉक टावर म्यूजियम का दौरा किया। SP के मुताबिक ये दौरा इस्लामी अमूर की जानब से 174 शुरा के लिए सकाफती प्रोग्राम का हिस्सा था, जिनका ताल्लुक 123 मुल्कों से है। मुकाबले के शुरा ने शाह सलमान व वलीअहद की इस्लाम और मुसलमानों की खिदमत के साथ कुरान पाक की तबाअत, इशाअत, तदरीस, कुरान पाक हिफ्ज़ करने वालों का एहसास, उनकी देखभाल और तवज्जो पर शुक्रिया अदा किया। उन्होंने मस्जिदुल हरम की तोसी और ज़ायरीन की खिदमत के लिए सऊदी अरब की कोशिशों को भी सराहा। एक हफ्ते में 19,000 से ज़ायद गैर कानूनी गैर मुल्की गिरफ्तार कर लिए गए। सऊदी अरब में एक हफ्ते के दौरान 19,989 गैर कानूनी तारकीन गिरफ्तार हुए हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक ये गिरफ्तारियां 8 अगस्त से 14 अगस्त के दरमियान हुई हैं। गैर कानूनी तारकीन के खिलाफ काम करने वाली कमेटी ने कहा कि कुल गिरफ्तार होने वालों में से 12,608 इकामा कवानीन की खिलाफ वर्जी कर रहे थे। 4,519 गिरफ्तार शुदगान सरहदी कवानीन की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब थे, जबकि 2,862 तारकीन लेबर लॉ की खिलाफ वर्जी में मुलव्विस थे। मज़कूर अरसे के दौरान 913 अफराद गिरफ्तार हुए जो सरहद अबूर करके मुल्क में गैर कानूनी तौर पर दाखिल होने की कोशिश कर रहे थे। इसी तरह सरहद अबूर करके गैर कानूनी तौर पर मुल्क से बाहर जाने की कोशिश करते हुए 34 अफराद गिरफ्तार हुए हैं। कमेटी ने कहा, गैर कानूनी तारकीन को सहूलत देने पर भी 9 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। वजारत ने कहा, गैर कानूनी तारकीन को किसी भी किस्म की सहूलत देने संगीन जुर्म है, जिस पर 15 साल कैद और 10 लाख रियाल जुर्माना हो सकता है। सऊदी अरब और मराकश के दरमियान सेहत के शोबे में ताउन बढ़ाने का मुआहदा। सऊदी अरब और मराकश ने सेहत के शोबे में ताउन बढ़ाने के लिए मुफाहमत किए गए यादाश्त पर दस्तखत किए हैं। SP के मुताबिक सऊदी वज़ीर सेहत फ़हद अल-जलाजल और मराकशी हम मनसब खालिद आयद तालब ने रबात में मुआहदे पर दस्तखत किए। मुफाहमती यादाश्त का मकसद सेहत की खिदमात की सपोर्ट और तरक्की, महारत का तबादला, इलाज और दवाएँ, डिजिटल हेल्थ और वबाई अमराज के इंतज़ाम का अहाता करना है। मराकश की वज़ारत सेहत की जानब से जारी होने वाले एक बयान में कहा गया कि मुआहदे में सेहत की देखभाल के म्यार, वबाई अमराज से निपटने में ताउन पर भी जोर दिया गया है। सऊदी अरब में अफरादी क़ुव्वत ख़वातीन की शमूलियत में इजाफे के तजर्बे से गुजर रही है, जो बेहतर तालीमी मौक़े और गिरती हुई शरह पैदाइश और ज़्यादा जामे सकाफ़ती माहौल की बदौलत है। S&P ग्लोबल की एक हालिया रिपोर्ट के मुताबिक इन पेशरफ्तों ने सऊदी अरब को उसके विजन 2030 के टारगेट से आगे बढ़ा दिया है। हुकूमत और प्राइवेट शोबों दोनों ने ख़वातीन को बाइख्तियार बनाने के लिए माहौल फ्राहम किया है और इसके अलावा सनफ़ी मसावात को फ़रोग़ देने और अफरादी क़ुव्वत में ख़वातीन की ज़्यादा से ज़्यादा शिरकत
کی حوصلہ افزائی کے لیے یہ بات سعودی عرب کی ترقی کو ظاہر کرتی ہے۔ یہ اس وقت میں سامنے آیا ہے جب جی سی سی کونسل میں افرادی قوت میں خواتین کی شرکت میں بے مثال رفتار کا تجربہ کر رہی ہے۔ عالمی بینک کے تازہ ترین اعداد و شمار کے مطابق سعودی عرب میں افرادی قوت میں مردوں کی 79.90% شرح کے مقابلے میں خواتین کی شرکت کی شرح 34.5% ہے۔ سعودی عرب میں شہری جنہوں نے حفر الباطن میں کھجور کی پیداوار میں کامیابی حاصل کی۔ سعودی عرب کے علاقے حفر الباطن میں سعودی شہری فیصل العقیل نے کھجور کے درخت لگانے اور 6 اقسام کی کھجوریں پیدا کرنے میں کامیابی حاصل کی ہے۔ العربیہ سے بات کرتے ہوئے سعودی شہری نے کہا 2010 میں کھجور کے درخت لگانا شروع کیے اور ہر سال پیداوار میں اضافہ ہوتا رہا۔ انہوں نے بتایا کھجور کے درخت وہ قسیم سے لائے اور انہیں حفر الباطن میں لگایا۔ اب 6 اقسام کی کھجوروں کی پیداوار ہو رہی ہے جن میں الاخلاص، عجوہ، مجدول اور دیگر شامل ہیں۔ ان کا کہنا تھا کھجور کی پیداوار بہترین ہے، روزانہ 70 سے 80 کارٹن کھجور اتاری جاتی ہے جبکہ کھجور کی فروخت کے لیے مارکیٹ میں سیلز پوائنٹ موجود ہیں۔ محکمہ ٹریفک نے 2 ٹرکوں کو لاپرواہی سے چلانے اور حادثے کا ارتکاب کرنے پر 2 رہائشیوں کو گرفتار کر لیا۔ مشرقی علاقے میں محکمہ ٹریفک کنٹرول نے پاکستانی شہریت کے 2 رہائشی جو کہ سوشل میڈیا پر ویڈیو میں نظر آئے اپنے ٹرک کو لاپرواہی سے چلاتے ہوئے اور سڑک استعمال کرنے والوں کی زندگی کو خطرے میں ڈالتے ہوئے دمام میں ہٹ اینڈ رن ایکسیڈنٹ ہے اس کا ارتکاب کیا۔ انہوں نے ان کے خلاف قانونی اقدامات کرتے ہوئے ٹریفک اتھارٹی کے ان کو حوالے بھی کر دیا گیا ہے۔ کم قیمت والی ایئر لائن وز ایئر لائن نے ایک نیا آل یو کین فلائی کارڈ لانچ کیا ہے جو مسافروں کو 25 ستمبر 2024 سے شروع ہونے والے 1 سال کے لیے لامحدود پروازیں بک کرنے کا موقع دے گا۔ CNN کی طرف سے رپورٹ کیا گیا ہے جس کے مطابق $660 کا ٹکٹ پورے وز ایئر نیٹ ورک پر $2,300 کے برابر اس کا احاطہ کرے گا جس میں آپ بشمول یورپ، بحیرہ روم یہاں تک کہ مشرق وسطیٰ کے بیشتر حصے اور وہ تمام اس میں کور ہوں گے اور فلائٹ کے وقت سے 72 گھنٹے پہلے تک پروازیں اس پر بک کی جا سکتی ہیں۔ یہ اکثر مسافروں کے لیے موضوع بناتا ہے جو آخری لمحات میں آزادانہ نقل و حرکت کر سکتے ہیں اور پرواز صرف یک طرفہ ٹکٹ کے ساتھ ہی بک کی جا سکتی ہے جس کا مطلب یہ ہے کہ زیادہ تر لوگوں کو یہ جانے بغیر کہ وہ کب واپس آئیں گے آؤٹ باؤنڈ جو فلائٹ ہے وہ بک کرنا پڑے گی۔ اور اس کے علاوہ ان کا کہنا تھا کہ شرائط تمام لوگوں کے لیے جو ٹکٹ ہے وہ اویلیبل ہے۔ روڈ سیفٹی کار سے سفر کرنے سے پہلے 4 ٹپس فراہم کرتی ہے۔ روڈ سیکیورٹی نے گاڑی میں سفر کرنے سے پہلے 4 مشورے دیے ہیں تاکہ ڈرائیور اور اس کے ساتھ والوں کی حفاظت کو برقرار رکھا جا سکے۔ انہوں نے گاڑی کے ذریعے سفر کرنے سے پہلے ٹویٹر پلیٹ فارم کے ذریعے انفوگرافک میں جو مشورے دیے ہیں ان کا کہنا ہے کہ سب سے پہلے تو کافی آرام کریں، سفر کے لیے مناسب وقت کا انتخاب کریں، گاڑی کا اچھی طرح سے معائنہ کرنے کے علاوہ موسمی حالات کا بھی جائزہ لیں۔ امام مسجد الحرم شیخ بندر بلیلہ کا کمبوڈیا میں شاندار استقبال۔ مسجد الحرم کے امام اور خطیب شیخ ڈاکٹر بندر بلیلہ نے کمبوڈیا کا کامیاب دورہ کیا ہے جہاں ان کا شاندار عوامی استقبال کیا گیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق انہوں نے ملک میں موجود مسلم کمیونٹی کے مراکز کا دورہ کیا، ملک کی سب سے بڑی مسجد میں جمعہ کا خطبہ دیا اور امامت کروائی۔ شیخ ڈاکٹر بندر بلیلہ کا خطبہ سننے اور امامت میں جمعہ کی نماز پڑھنے کے لیے بڑی تعداد میں مسلمان جمع ہوئے۔ نماز کے بعد بڑی تعداد میں لوگ شیخ بندر بلیلہ سے ملے اور یادگار تصاویریں بنائیں۔ واضح ہے کمبوڈیا میں مسلمانوں کی آبادی 8 لاکھ کے قریب ہے۔ سعودی عرب میں ہفتے کو سونے کی قیمت میں 5 ریال فی گرام کا اضافہ ہو گیا۔ سعودی گولڈ مارکیٹ میں ہفتے کو کاروبار کے آغاز پر سونے کے ریٹ میں 5 گرام فی گرام کے حساب سے اضافہ ریکارڈ ہوا ہے۔ سب سے زیادہ فروخت ہونے والے 21 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 264 ریال 62 حلالہ رہی۔ 24 کیرٹ 1 گرام سونے کی قیمت 302 ریال 43 حلالہ رہی جبکہ 22 کیرٹ 1 گرام سونا 277 ریال 22 حلالہ میں دستیاب رہا اور 18 کیرٹ 226 ریال اور 82 حلالہ میں دستیاب رہا ہے۔ سعودی عرب میں 1 کلو گرام سونا 3,04,502 ریال میں دستیاب رہا۔ بات کرتے ہیں سعودی عرب کے مختلف ٹرانزیکشن سینٹرز پر پیسے بھیجنے کے لیے ریال ریٹ کے بارے میں تو پاکستان کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 73 روپے 47 پیسے، ایس ٹی سی پے 73 روپے اور 33 پیسے اور تحویلہ راجی 73 روپے 30 پیسے، ویسٹرن یونین 73 روپے 69 پیسے، منی گرام 73 روپے 37 پیسے، انجاز بینک 73 روپے 33 پیسے، انڈیا کے لیے فوری بینک دے رہا ہے 22 روپے 17 پیسے، ایس ٹی سی پے 21 روپے 94 پیسے، تحویل الراجی 21 روپے 80 پیسے، ویسٹرن یونین 22 روپے 5 پیسے، منی گرام 21 روپے 90 پیسے، انجاز بینک 21 روپے 93 پیسے دے رہا ہے۔
ये तमाम अब तक का न्यूज़ बुलेटिन। आप मज़ीद और अहम खबरों के लिए हमारा शाम 6 बजे का न्यूज़ बुलेटिन देख सकते हैं। इसके साथ हम आपसे इजाज़त चाहेंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिएगा। आपके कीमती वक्त का शुक्रिया। अपना ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।